Assalamu alaikum viewers, I hope you are all well inshallah. Welcome to my channel Health Care for All. आज का हमारा टॉपिक विटामिन B12 के बारे में है। विटामिन B12 हमारी बॉडी के अंदर बहुत ही इम्पोर्टेंट विटामिन होता है। ये हमारी बॉडी के अंदर आर्टरीज़ की प्रोडक्शन करता है और हमारे सेल्स की प्रोडक्शन और डिवीजन के लिए भी बहुत हेल्पफुल होता है। इसके अलावा ये हमारे नर्वस सिस्टम के फंक्शंस के लिए भी बहुत हेल्पफुल होता है। अगर जिस्म में विटामिन B12 की कमी हो जाए तो बॉडी के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स शुरू हो जाती हैं और बहुत सी अलामात ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। आज की वीडियो में हम इंशाअल्लाह विटामिन B12 की जो कमी है वो होती किस किस को है और इसके साइंस क्या होते हैं कि हमारी बॉडी के अंदर अब इसकी डेफिशिएंसी हो चुकी है, और इसके अलावा हम इसके इलाज के ऊपर डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो मैंने ये वाला टॉपिक इसलिए चुना है क्योंकि विटामिन B12 की डेफिशिएंसी मुझे ख़ुद भी हुई थी और इस प्रोसीजर से मैं गुज़र चुकी हूँ, तो मैं चाहती हूँ कि मैं औरों को भी इस चीज़ की अवेयरनेस दूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे कि विटामिन B12 की कमी सबसे ज़्यादा किसको होती है। तो नंबर 1 पर जो चीज़ है वो है एल्डर्स, यानी कि जब हम एज हमारी 40 प्लस या 50 प्लस या 60 प्लस होती है तो उसमें ज़्यादा चांस ये होता है कि विटामिन B12 की कमी हो जाए। दूसरे नंबर पर अगर किसी को शुगर यानी डायबिटिक कोई पेशेंट हो तो उसके अंदर भी विटामिन B12 की कमी का ख़दशा ज़्यादा हो जाता है। और तीसरे नंबर पे जो बात है कि अगर किसी की स्टमक या आंतों की कोई सर्जरी हो चुकी हो तो इस चीज़ का ख़दशा ज़्यादा होता है कि उसको विटामिन B12 की कमी हो जाए। अच्छा, चौथे नंबर पर एक और इसकी वजह भी ये है कि वो लोग जो मुकम्मल तौर पर वेजिटेरियन हैं, जो सब्ज़ियां खाते हैं, फल खाते हैं, लेकिन विटामिन B12 की जो खुराक होती है वो नहीं लेते, तो ज़्यादातर उनको भी चांस होता है कि उनको विटामिन B12 की डेफिशिएंसी हो जाए, क्योंकि विटामिन B12 ज़्यादातर एग्स, मीट और डेयरी प्रोडक्ट्स में होता है जो कि हम प्रॉपर तरीके से नहीं खाते, और विटामिन B12 हमारी बॉडी के अंदर खुद नहीं बनता, इसको हमने इनटेक करना होता है। तो इसकी वजह से डाइट प्रॉपर ना होने की वजह से भी इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है। इसकी अगली रीज़न ये है कि इसके अलावा ऐसे लोग जो एंटासिड्स मेडिसिन यूज़ करते हैं अपने मैदे की जो तेज़ाबियत को ख़त्म करने के लिए, तो उनके अंदर जो एसिड की जो प्रोडक्शन होती है वो कम हो जाती है। तो जो विटामिन B12 है उसके लिए एसिड बहुत ज़रूरी होता है, जो कि बॉडी के अंदर विटामिन B12 जज़्ब करवाता है। तो जब ये एसिड कम हो जाता है तो ज़्यादा चांस यही होता है कि विटामिन B12 की डेफिशिएंसी हो जाए। अब हम बात करते हैं कि वो कौन कौन सी अलामात हैं जो विटामिन B12 की डेफिशिएंसी से बॉडी के अंदर ज़ाहिर होती हैं। तो सबसे पहले कि हमारी स्किन, जो हमारी जिल्द की रंगत है वो पीली पड़ जाती है, क्योंकि हमारे RBC यानी कि रेड ब्लड सेल्स जो हैं वो उनकी प्रोडक्शन कम हो जाती है, खून की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से हमारी रंगत पीली पड़ जाती है। दूसरे नंबर पर ये कि इसकी डेफिशिएंसी से जो हमारे सेल्स होते हैं, RB सेल्स जो होते हैं, उनकी साइज़ और शेप में डिफ़ॉल्ट पैदा हो जाता है और उसकी वजह से एनीमिया जैसी डिज़ीज़ यानी खून की कमी जैसी डिज़ीज़ पैदा हो जाती है। नंबर 3 पे है कि विटामिन B12 की कमी से चक्कर आना, वीकनेस, थकावट और आँखों के आगे अंधेरा आना, ये सब अलामात भी ज़ाहिर होती हैं।
اس کی کمی کی وجہ سے ہماری باڈی کے اندر آکسیجن کی سپلائی بہت ہی کم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جسم کے جو ہمارے جو خلیے ہوتے ہیں، سیلز ہوتے ہیں، وہاں تک انرجی پہنچ نہیں پاتی، تو وہ ویک ہو جاتے ہیں۔ ان کے جیسے ہم بولتے ہیں نا کہ نسیں بیٹھ گئی ہیں، تو باڈی کے اندر انرجی نہیں رہتی۔ تو ایسے پیشنٹس جن میں B12 کی کمی ہو جاتی ہے، ان کو اپنے ہاتھوں اور پاؤں میں جیسے پنس چبھتی ہیں نا، اس طرح محسوس ہوتا ہے، جیسے ہم لوگ کہتے ہیں نا ہاتھ اور پاؤں سو گئے ہیں، سن ہو گئے ہیں۔ تو اس وجہ یہ بھی وائٹامن B12 کی کمی کی وجہ سے ایسا ہو سکتا ہے، کیونکہ وائٹامن B12 ہمارے نروس سسٹم کو کنٹرول کرتا ہے، اور جب ہمارا نروس سسٹم ہی ویک ہوگا تو ہماری باڈی کے اوپر کنٹرول جو ہے وہ بھی کم ہو جائے گا، جس کی وجہ سے ہماری نروز جو ہیں وہ ڈیمیج ہونا شروع ہو جائیں گی، جس کو بولتے ہیں کہ نسیں بیٹھ گئی ہیں۔ اس کے علاوہ وائٹامن B12 کی کمی کی وجہ سے انسان اپنا بیلنس جو ہے وہ برقرار نہیں رکھ پاتا، چلتے چلتے اس کو لگتا ہے کہ وہ کہیں گر جائے گا، یا بے ہوشی کی صورت بھی طاری ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کی علامت ایک یہ بھی ہے کہ زبان پہ سوجن آ جاتی ہے، جو ٹنگ کا سائز ہوتا ہے، شیپ ہوتی ہے، یہ کلر ہوتا ہے، ٹیسٹ، یہ سب کچھ چینج ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور جو ماؤتھ السر جس کو بولتے ہیں، منہ کا السر، اس کا بھی یہ پیش خیمہ بن جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی کمی کو اگر دور نہ کیا جائے تو ویژن ایشو بھی شروع ہو جاتے ہیں، ہماری نظر کے اوپر بھی اس کا بڑا اثر پڑتا ہے۔ اور ایک اور پرابلم جو کہ وائٹامن B12 کی وجہ سے کی کمی کی وجہ سے ہوتی ہے، وہ ہے ڈپریشن ہو جاتا ہے، موڈ چینج ہو جاتا ہے۔ ڈپریشن بھی کیوں ہوتا ہے کیونکہ ہمارے اندر ویکنس بہت زیادہ ہو جاتی ہے، ہمارا نروس سسٹم بہت ویک ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہم ڈپریسڈ ہو جاتے ہیں بہت زیادہ۔ پھر ہے کہ بھوک کا نہ لگنا، اور وزن کا جلدی گر جانا، اور دل کی دھڑکن کا تیز ہونا، کہ دل کی دھڑکن آپ کی آؤٹ آف کنٹرول جیسے ہو جاتی ہے، کیونکہ دل مسلز ویک ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے دل کی دھڑکن بھی بہت زیادہ تیز محسوس ہوتی ہے۔ اچھا، وائٹامن، اب اس کی بات کرتے ہیں کہ وائٹامن B12 کی کمی کو ہم کیسے پورا کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہماری باڈی کے اندر نہیں بنتا ہے، اس کو ہمیں انٹیک کرنا پڑتا ہے۔ تو اس کی سب سے زیادہ مقدار جو ہے وہ گوشت، چاہے وہ جس قسم کا بھی ہو، بیف ہو، مٹن ہو، فش ہو، جو بھی گوشت ہو، اس میں یہ سب سے زیادہ پایا جاتا ہے۔ اور پھلوں اور سبزیوں میں اس کی مقدار جو ہے وہ بہت کم ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کو پورا کرنے کے لیے ڈاکٹرز جو ہیں وہ میڈیسنس بھی ریکمینڈ کرتے ہیں، گولیوں کی صورت میں، انجیکشنز کی صورت میں، جس کو آپ اورلی بھی لے سکتے ہیں، اور انجیکشنز جو ہیں وہ لگوا بھی سکتے ہیں۔ تو اس کی مقدار اگر باڈی کے اندر بڑھ بھی جائے تو یہ نقصان دہ نہیں ہوتا۔ لیکن آپ نے آج کی یہ ساری ڈسکشن سن کے آپ نے اپنے معالج سے رجوع کرنا ہے، اور اگر آپ کو ان میں سے کوئی بھی علامات ہیں تو اپنے ڈاکٹر کو بتائیں، اور جس طرح وہ آپ کو ریکمینڈ کرے گا آپ نے اس طرح سے میڈیسنس یا اپنی ڈائٹ کو ٹھیک کرنا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو آج کی اتنی انفارمیٹیو ویڈیو بہت ہی اچھی لگی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا، اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ کسی انفارمیٹیو ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔